अस्सलामुअलैकुम। अगर आप कुछ होते हैं तो आज की ये बात सिर्फ एक वीडियो नहीं बल्कि एक ऐसा आईना है जिसमें आप अपनी वो हकीकत देख सकते हैं जिससे आप अक्सर नजरें चुराते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि आपकी सबसे बड़ी खूबसूरती ही आपके लिए सबसे बड़ा दर्द क्यों बन जाती है? आप वो इंसान है जो दिल से सोचते हैं, दिल से माफ करते हैं, दिल से मोहब्बत करते हैं, मगर यही दिल जब गलत लोगों के हाथ लग जाए तो वही नरमी आपको बार बार तोड़ती है। आज की कहानी सिर्फ एक सितारों की नहीं, ये आपको उन रिश्तों की है जो आपके करीब रहकर भी आपको अकेला कर देते हैं। उन लोगों की है जो आपकी खामोश मोहब्बत को समझने की बजाय इसका फायदा उठाते हैं, और इस दिल की है जो हर बार टूट कर भी दूसरों के लिए अच्छा सोचना नहीं छोड़ता। सवाल ये कि क्या आप वाकई सबके लिए इतने ही आसान हैं जितने लोग समझते हैं, या फिर आपने खुद को हद से ज्यादा सादा बनाकर दुनिया को इजाजत दी वो आपको समझ सके बगैर इस्तेमाल कर ले। आज की ये बात आपके अंदर कुछ बदल सकती है, क्योंकि यहाँ से आपकी दिल की असल हकीकत सामने आने वाली है। अगर तो आप कुछ होते हैं तो शायद आपने अपनी जिंदगी में ये बात बहुत देर से समझी है कि हर अच्छा दिल महफूज नहीं रहता, हर नरम मिजाज इंसान खुश नहीं रहता, हर वो शख्स जो दूसरों के लिए आसानियां पैदा करता है जरूरी नहीं कि उसकी वैसे ही मोहब्बत वापस मिले। क्योंकि सच ये है कि आप की सबसे बड़ी ताकत थी अक्सर आपकी सबसे बड़ी कमजोरी बन जाती है। आपकी नरमी, आपकी माफ़ी, आपकी खामोश मोहब्बत और दूसरों के लिए हद से ज़्यादा अच्छा होना, यही वो चीज़ें हैं जिन्होंने बार बार आपके दिल को जख्मी किया। आप वो इंसान है जो लोगों के दर्द को अपने दिल में महसूस करते हैं, जो किसी को तकलीफ में देखकर खुद बेचैन हो जाते हैं, जो रिश्तों को बचाने के लिए अपनी नींद, अपना सुकून, हत्ता कि अपनी खुशी तक कुर्बान कर देते हैं। मगर सवाल ये कि दुनिया हमेशा नरम दिल लोगों के साथ नरम नहीं होती। कुछ लोग आपकी मोहब्बत को आदत बना लेते हैं, कुछ लोग आपकी खामोशी को कमजोरी समझ लेते हैं, और कुछ लोग सिर्फ उस वक्त तक आपके साथ रहते हैं जब तक उन्हें इनकी जरूरत होती है। और शायद यही वो हकीकत है जिसने आप अंदर से बदल दिया है, क्योंकि आप अब पहले जैसे नहीं रहे हैं। आप अब हर इंसान पर फौरन यकीन नहीं करते, आप हर ताल्लुक में दिल नहीं लगा देते, क्योंकि आपने बहुत बार टूट कर ये सीखा है कि हर शख्स आपके दिल जैसा साफ नहीं होता। बहुत के लोग दुनिया के चंद इंसानों में से शामिल होते हैं जो मोहब्बत को इबादत की तरह निभाते हैं। वो अगर किसी के लिए रो पड़े तो सच्चे दिल से रोते हैं, और अगर किसी के लिए दुआ करे तो पूरी रूह से करते हैं, और अगर किसी को अपना मान ले तो फिर आखिरी हद तक साथ निभाते हैं। मगर यही शिद्दत अक्सर इन्हें सबसे ज्यादा तकलीफ देती है, क्योंकि वो लोगों में वो खलूस ढूंढते हैं जो हर इंसान में मौजूद नहीं होता। और शायद आप भी अब इसी दर्द से गुजर रहे हैं। आपने महसूस किया होगा कि जितना आप लोगों के लिए अच्छे बनते हैं, इतना ही कुछ लोगों ने आपकी कद्र कम कर दी। जितना आपने दूसरों को माफ किया, इतना ही उन्होंने आपको तकलीफ देना आसान समझ लिया। और जितना आपने खामोशी से सब कुछ बर्दाश्त किया, इतना ही लोग आपको समझने के बजाय इस्तेमाल करने गए। मगर क्या आपने कभी खुद से ये सवाल किया कि आखिर आप हमेशा दूसरों के जख्म भरने की कोशिश क्यों करते हैं, जबकि आपने अपने दिल पर भी इतने जख्म मौजूद है? हकीकत यह है कि आप अंदर से मोहब्बत के भूखे इंसान हैं। आप सिर्फ ये चाहते हैं कि कोई आपको भी वैसे ही समझे जैसे आप दूसरों को समझते हैं, कोई आपकी खामोशी को भी समझे, कोई आपके दिल के अंदर चलने वाली जंग को भी देखे। मगर अक्सर ऐसा नहीं होता, और ये वही चीज़ है जो आपको रातों में जागने पर मजबूर कर देती है। आप बाहर से पुरसकून नजर आते हैं मगर अंदर से बहुत कुछ महसूस करते हैं। कभी कभी किसी का रवैया दिल तोड़ देता है, कभी किसी की बेकदरी रूह को जख्मी कर देती है, और कभी आप खुद से ही नाराज हो जाते हैं कि आखिर आप इतना नरम दिल क्यों हैं, क्यों हर बार दूसरों का दूसरा मौका दे देते हैं, क्यों हर बार अपने दिल को नजरअंदाज कर देते हैं। मगर यही तो आपकी असल फितरत है। आप मोहब्बत को नफरत से बदलना जानते ही नहीं। आप टूट कर भी दूसरों के लिए दुआ करते हैं, और यही चीज़ आपको बाकी लोगों से मुख्तलिफ बनाती है। लेकिन अब वक्त आ गया कि आप एक और हकीकत भी समझे। हर इंसान आपकी नरमी के काबिल नहीं होता, हर इंसान आपके दिल तक पहुंचने का हक भी नहीं रखता, और हर रिश्ता सिर्फ इसलिए नहीं बचाया जा सकता कि आपका दिल साफ। क्योंकि बाज लोग सिर्फ आपकी वो रोशनी इस्तेमाल करते हैं, वो आपके सुकून, आपकी मोहब्बत, आपकी तवज्जो से फ़ायदा उठाते हैं, मगर जब आपको इनकी ज़रूरत हो तो वो गायब हो जाते हैं। और शायद आपने भी अपनी ज़िंदगी में ऐसे बहुत से चेहरे देखे हैं। कुछ लोग जो सिर्फ अपने मतलब के वक्त आपको याद करते हैं, कुछ लोग जो आपकी मौजूदगी को मामूल समझ लेते हैं, और कुछ लोग जो आपकी खामोश कुर्बानियों को भी कभी अहमियत नहीं देते। यही वजह है कि अब आपके अंदर एक अजीब सी थकन पैदा हो चुकी है। अब आप लोगों के दरमियान रहकर भी खुद को अकेला महसूस करते हैं। अब आप हर बात दिल में रखते हैं, हर रात अपने ही ख्यालात में खो जाते हैं। मगर याद रखें, आपकी नरमी आपकी कमजोरी नहीं, मसला सिर्फ ये है कि आपने अपनी मोहब्बत गलत लोगों पर खर्च की।
آپ نے ان لوگوں کے لیے خود کو تھکایا ہے جو آپ کی روح کو قیمت ہی نہیں جانتے، اور اب شاید اللہ آپ کو یہی سکھا رہا ہے کہ ہر کسی کو اپنی دنیا میں داخل ہونے دینا ضروری نہیں۔ کچھ فاصلے انسان کو بچا لیتے ہیں، کچھ خاموشیاں روح کو سکون دیتی ہیں، کچھ تعلقات کا ختم ہو جانا دراصل ایک رحمت کی طرح ہوتی ہے۔ محبت کے معاملات میں بھی آپ کے دل کے اندر بہت کچھ چل رہا ہے۔ اگر آپ کسی رشتے میں ہیں تو شاید آپ محسوس کریں کہ آپ ہی ہمیشہ زیادہ کوشش کرتے رہیں، آپ ہی ہر بار رشتے بچاتے رہیں، آپ ہی ہر بار خاموش ہو کر سب کچھ برداشت کرتے رہیں، مگر اب دل تھک چکا ہے۔ اب آپ چاہتے ہیں کہ کوئی آپ کے احساسات کو بھی اہمیت دے، کوئی آپ کے دل کو بھی محفوظ محسوس کروائے، اور اگر آپ اکیلے ہیں تو ماضی کی کچھ یادیں اب بھی آپ کا پیچھا کرتی ہیں، کچھ ادھورے جذبات، کچھ خاموش زخم، اور کچھ ایسے لوگ جنہیں آپ نے دل سے کبھی مکمل طور پر نکالا ہی نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آپ کبھی کبھی اچانک میں خاموش ہو جاتے ہیں، آپ کا دل بغیر وجہ کے اداس ہو جاتا ہے اور روح صرف سکون مانگتی ہے۔ مالی معاملات میں بھی اکثر دل سے فیصلے کرتے ہیں، کبھی دوسروں کی مدد کرتے کرتے اپنے ضرورتیں بھول جاتے ہیں، کبھی کسی پر جلدی اعتبار کر لیتے ہیں، اور کبھی اپنے ہی حق کو پیچھے رکھ کر دیتے ہیں۔ مگر اب وقت آ گیا کہ آپ اپنے لیے بھی سوچنا سیکھیں، کیونکہ جو انسان ہمیشہ دوسروں کے لیے جیتے ہیں ایک دن وہ خود اندر سے خالی ہو جاتا ہے۔ تو شاید آپ اس مرحلے میں داخل ہو چکی ہیں کہ آپ نے محسوس کیا ہے کہ اب آپ پہلے سے زیادہ خاموش ہو گئے ہیں، اب ہر کسی سے دل کی بات نہیں کرتے، آپ ہر تعلق میں فوراً یقین نہیں کرتے، کیونکہ آپ کا دل بہت بار ٹوٹ چکا ہے اور اب روح خود کو بچانا چاہتی ہے۔ مگر اس سب کے باوجود ایک حقیقت آج بھی نہیں بدلی، آپ اب بھی اندر سے بہت خوبصورت انسان ہیں، آپ اب بھی دوسروں کے لیے اچھا سوچتے ہیں، آپ اب بھی کسی کو تکلیف دینا نہیں چاہتے، اور یہی آپ کی اصل طاقت ہے۔ دنیا چاہے اسی کمزوری سمجھے، مگر حقیقت یہ ہے کہ نرم دل ہونا آسان نہیں ہوتا۔ اس دنیا میں جہاں لوگ مطلب کے رشتے بناتے ہیں، وہاں آپ جیسے لوگ بہت کم رہ گئے ہیں۔ اس لیے نفرت مت کریں صرف اس لیے کہ آپ نے کسی سے سچی محبت کی، خود کو برا مت سمجھے صرف اس لیے کہ آپ نے لوگوں پر اعتبار کیا۔ یہ غلطی آپ کی نرمی نہیں تھی، غلطی صرف یہ تھی کہ آپ نے اپنے دل کی قیمت ان لوگوں کو بتائی جو محبت کی زبان سمجھتے ہی نہیں تھے۔ اور یاد رکھیں ایک دن آپ کو وہ لوگ ضرور ملیں گے جو آپ کی خاموش محبت کو بھی محسوس کریں گے، جو آپ کے دل کی نرمی کو کمزوری نہیں بلکہ نعمت سمجھیں گے۔ تب آپ کو احساس ہوگا کہ آپ کبھی غلط نہیں تھے، آپ صرف غلط لوگوں کے درمیان میں تھے۔ اگر آپ بجھور تھے تو آج کی اس بات کے بعد بس ایک لمحے کے لیے خود کو روکیں اور یہ سوچیں کہ آپ نے اپنی زندگی میں کتنی بار دوسروں کے لیے اپنے دل کو تھکایا، کتنی بار آپ نے خاموشی میں سب کچھ برداشت کیا، اور کتنی بار آپ نے سوچ کر معاف کر دیا کہ شاید سامنے والا بدل جائے۔ مگر اب وقت آ چکا ہے کہ آپ یہ سمجھیں کہ ہر انسان آپ کے ذمہ نرمی کے قابل نہیں ہوتا، ہر رشتہ آپ کی قربانی کا حقدار نہیں ہوتا۔ بعض اوقات اللہ انسان کو وہ تکلیف اس لیے نہیں دے وہ ٹوٹ جائے، بلکہ اس لیے دیتا ہے کہ وہ انسان کو اس جگہ سے ہٹا دے جہاں اس کی قدر نہیں ہو رہی۔ اس لیے اگر آج آپ تھوڑا سا بدل گئے ہیں، اگر آپ نے لوگوں کی حد میں رکھنا شروع کر دیا، اگر آپ نے اپنی خاموشی کو اپنی حفاظت بنا لیا، تو یہ کمزوری نہیں ہے، یہ اپنی آپ کی روح کی بیداری ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جہاں آپ کو یہ سکھا رہا ہے کہ خود سب سے آخر میں نہیں بلکہ سب سے پہلے رکھنا بھی ضروری ہے۔ اپنے دل کو اتنا مت تکائیں کہ آپ اپنے رب سے ہی دور ہو جائیں، کیونکہ اصل سکون لوگوں سے نہیں اللہ کے ذکر میں ہے۔ دل جب ٹوٹتا ہے تو انسان نہیں سمجھ پاتا، مگر اللہ ہر ٹوٹے دل کو جوڑنے کی طاقت رکھتا ہے۔ بس شرط یہ کہ آپ خود کو اس کے سپرد کریں، اور آخر میں بس اتنا سمجھ لیں کہ جو لوگ آج آپ کو نہیں سمجھ رہے وہ کل بھی شاید نہیں سمجھ پائیں گے، مگر جو ذات آپ کو ہر حال میں سمجھتی ہے وہ آپ کا رب ہے۔ اس لیے خود کو ہلکا کریں، دل سے بوجھ اتاریں، اور اس یقین کے ساتھ آگے بڑھیں کہ جو آپ کے لیے بہتر ہے وہ آپ سے کبھی نہیں چھینا جائے گا، اور جو آپ کے لیے نہیں ہے وہ آپ کا ہو کر بھی آپ کا